साथ कुंवर दिलशाद साहब मौजूद हैं, जो साबिक सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन भी रह चुके हैं। सर, खान साहब की जानिब से ऐलान तो कर दिया गया है और उन्होंने कहा है कि मुशावरत के बाद तारीख का भी ऐलान कर देंगे। क्या ये प्रोसीजर है, क्या ये हो सकता है? असम्बलियाँ तोड़ने और इस्तीफे देने में क्या फ़र्क होगा? इस हवाले से भी हमारे नाज़रीन को कुछ बताइएगा। नहीं जी, असम्बली तोड़ने का इख्तियार तो सूबाई वज़ीर आला को हासिल है। वो अपना रेफरेंस गवर्नर पंजाब को दे सकते हैं, लेकिन पंजाब असम्बली को रेफरेंस भेजने के लिए उन्हें पार्लिमानी पार्टी का जो लीडर है उसकी मंजूरी लाजमी है। अगर पार्लिमानी लीडर जो है वो असम्बली भिजवाने की मुखालफत करेगा तो फिर परवेज इलाही साहब असम्बली भिजवाने के कानूनी तौर पर आयल नहीं होंगे। एक बात, दूसरी बात यह है कि ये अभी फिलहाल मुशावरत चल रही है और इसके बाद ही जो फैसला होगा, और गवर्नर पंजाब के पास जो असम्बली चलेगी असम्बली डिजॉल्व करने की, तो गवर्नर पंजाब उसको विद इन 3 डेज 3 दिन के अंदर अंदर वो फैसला करना होता है, वो असम्बली डिजॉल्व कर देगा। लेकिन अंदर पार्टी के अंदर बड़ी मुखालफत है और इसी तरह के परवेज इलाही साहब के पास इतनी ज्यादा इख्तियार नहीं है कि वो असम्बली को तोड़ने के असम्बली भिजवा सके। अगर भिजवा देगा तो फिर गवर्नर साहब असम्बली तोड़ सकते हैं, उनके पास। तो सर, अगर असम्बली तोड़ने के बजाय इस्तीफे दे दिए जाएं, फिर इस्तीफे देने का कोई फायदा नहीं है। इस्तीफे दे देंगे तो हमजा शहबाज वज़ीर आला बन जाएगा बगैर ओपोजिशन के। आप कह रहे हैं कि जिस तरह नेशनल असेंबली में हम अभी पार्लियामेंट का हाल देखते हैं, पंजाब असेंबली और जो दीगर सूबाई असेंबली हैं वो भी हमें उसी कंडीशन में दिखाई देंगे आगे? नहीं, वो देखें, सबसे बड़े जो इख्तियारात दिए गए हैं पार्लिमानी कमेटी, पार्लिमानी लीडर जो होता है उसको बड़े इख्तियारात दिए आइन ने। तो पार्लिमानी लीडर की मशावरत के बाद ही वज़ीर आला जो है वो असम्बली डिसॉल्व करने के बाद अपने रेफरेंस भिजवाएगा गवर्नर पंजाब को। लेकिन यहाँ अंदर पार्टी में बड़े इख्तिलाफात हैं, वो इसलिए इतना आसान काम नहीं है जो मशावरत करेंगे। तो परवेज इलाही साहब कन्विंस करेंगे इमरान खान साहब को कि हम इस वक्त सूरत हाल जो हो बेहतर नहीं। ये सिर्फ महज आवाम को एक समझाने के लिए या आवाम के बारे में इमरान खान के पास कोई स्लोगन नहीं था कि मुतमईन करने के लिए, तो उन्होंने लोगों को मुतमईन करने के लिए एक अच्छा स्लोगन दे दिया कि जी हम असम्बलियाँ जो हैं वो डिसॉल्व करने के सोचेंगे, मशावरत करेंगे। अगर वो सही तौर पर मुस्बत तौर पर आते तो आज वो असम्बलियाँ तोड़ने का रेफरेंस अपने पास रखते और कहते अभी ये चंद घंटों में गवर्नर पंजाब को रेफरेंस जा रहा है और गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा को रेफरेंस जा रहा है। एक बात, दूसरी बात ही, आज ये महमूद खां वो बैठे हुए थे खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला या पंजाब के वज़ीर आला स्टेज पर नहीं थे। तो ये तो यहाँ भी आप बड़ी अहम बात देखें ना आप। तो ये इसी तरह से ये महमूद खान जो है ये भी असम्बली तोड़ने के हक में नहीं है और परवेज इलाही साहब भी असम्बली तोड़ने के कभी भी इमरान खान को ऐसा मशवरा नहीं देंगे कि असम्बली तोड़ दें। ये महज एक पॉलिटिकल स्लोगन है, मुतमईन करना है, लोगों को घर भेजना है। ये इमरान खान ने बड़ी दानिशमंदी के साथ उनको वापस घर भिजवा दिया कि जी हम तो असम्बलियाँ तोड़ रहे हैं, निज़ाम का हिस्सा नहीं बनेंगे। ठीक है कुंवर दिलशाद साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। भट्टी साहब, आपसे मैं ये जानना चाहूँगी कि पार्लिमानी पार्टी का जो सरबरा है उसकी राय बहुत इंपॉर्टेंट है, तो काफ लीग के सरबरा की राय किस हद तक असरअंदाज हो सकती है? गो के जो परवेज इलाही हैं, मोनिस इलाही हैं, वो खान साहब की बात को सेकंड कर रहे हैं, लेकिन जो सरबरा है काफ लीग के वो किस हद तक इसमें मुश्किल क्रिएट कर सकते हैं आगे? पार्टी के सरबरा ने ही परवेज इलाही को मुतफिका तौर पर वज़ीर आला नामजद किया था। उनकी सिर्फ 10 सीटें हैं। ये भूल जाते हैं लोग, पंजाब में पीटीआई की वजह से हुकूमत कायम है, इसी वजह से परवेज इलाही वज़ीर आला बने। उन्होंने एक लेटर भी भेजा था जिसे सुप्रीम कोर्ट ने नॉमिनेट करके दोबारा उनको नाअहल किया। तो मेरा नहीं ख्याल कि अब मौजूदा हुकूमत के पास इलेक्शन करवाने के अलावा दूसरी कोई बज़ाहिर ऑप्शन है। हाँ, अब ये असम्बलियों पे इस्तीफा कब तोड़ दें या तहलील कब करते हैं, यकीनन उन्होंने इसके लिए हुकूमत को मार्जिन दिया है। पॉसिबल है कि बैकडोर कोई राब्ते भी हो रहे हों। तो मेरा ख्याल है अब इमरान खान की जमात से लोग निकलेंगे नहीं। अगर कौमी असम्बली से उन्होंने इस्तीफा दिया था तो स्वाय वो पहले दिन जो सिंध हाउस की तस्वीरें आई हैं, उसके अलावा हुकूमत एक भी MNA साथ नहीं मिला सकी वो वफाकी हुकूमत होने के बावजूद। तो सूबाई असम्बली में इतनी मकबूली जमात का साथ छोड़ने वाले अगले MP या MNA अरकान असम्बली अगला इलेक्शन देख रहे होंगे कि इमरान खान के साथ जाकर किसके साथ फायदा है कि अगला इलेक्शन जीते। तो बज़ाहिर बादी नजर में इमरान खान इस वक्त एक मकबूल तरीन लीडर है, तो मैं नहीं समझता उनकी जमात में कोई उन्हें इनकार करे इस्तीफा देने से। अच्छा, सईद काजी साहब से मैं जानना चाहूँगा। सईद काजी साहब, इस वक्त असम्बलियाँ तोड़ने का नहीं, इस्तीफ़ों का ऐलान किया गया। अगर इस्तीफ़े दे दिए जाते हैं और वो मंजूर हो जाते हैं तो नून लीग और पीपल्स पार्टी के पास चांसेस होंगे कि वो
اپنی گورنمنٹ بنا لیں. تو آپ کو نہیں لگتا کہ جو نون لیگ چاہ رہی تھی وہ تو ان کو مل گیا؟ یہی ابھی دلشاد صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ وہ اپنی گورنمنٹ بنا لیں گے. یہاں پہ اگر یہ استعفے دیتے ہیں تو اسمبلی توڑنے کے حوالے سے البتہ جو ہے وہ زیادہ پریشر ہوگا. اب اس کی کیا فارمیلٹی. تو سر آنے والے وقت میں کیا آپ کو عمران خان پھر بیک فٹ میں نظر نہیں آئیں گے؟ کیونکہ مطالبہ تو ان کا تھا کہ الیکشنز کروائے جائیں, ایک پریشر ڈالنے کے لیے ان کے پاس گورنمنٹ بھی تھی اور ریسورسز بھی تھے. دیکھیں عمران خان صاحب نے آج جو فیصلہ کیا وہ اپنے آپ کو ریلیونٹ رکھ رہے ہیں, اور وہ اپنے جو سپورٹرز ہیں ان کی بھی جو امیدیں ہیں ان کو اس میں دل میں زندہ رکھنے کے لیے ضروری ہوتا ہے اس طرح کے جو ہے وہ بیانات دینے. لیکن خان بہرحال ایک پولیٹیکل ریالٹی ہے اس وقت کی سچویشن میں, اسے اگنور نہیں کیا جا سکتا, بھلے وہ کتنی ہی جو ہے وہ طاقتور ہلکے ان کے خلاف ہی کیوں نہ ہوں. تو اور سچویشن بدلتے دیر بھی نہیں لگتی. تو اس لیے میرے خیال میں وہ سوچ سمجھ کے کریں گے. ابھی اس سے مشاورت ہوگی, بحث ہوگی, اور اس کے بعد ہی کوئی فیصلہ ہوگا. ابھی فوری طور پر میرا خیال ہے کہ فوری طور پر کوئی اس طرح ڈیسیژن نہیں لیا جائے گا. سوچ سمجھ کر, اور جو لوگ ہیں جو ان کے اتحادی ہیں ان سے بات کرنے کے بعد ہی وہ کسی فیصلے پر آئیں گے. لیکن یہ بات طے ہے کہ اگر انہوں نے استعفے دیے تو وہ کاؤنٹر پروڈکٹیو ہو سکتا ہے. وہ چپ کر کے آ کے اپنی گورنمنٹ بنا لیں گے. ان کو کس چیز کا ہے لوگ بات. تو کیونکہ یہاں پہ آپ کو پتہ ہی ہے جتنا ہم خیال رکھتے ہیں اپنی ریپوٹیشن کا یا جو قانونی باتیں ہیں, تو اس لیے میرے خیال میں انہیں سوچ سمجھ کے اس سے فیصلہ کرنا چاہیے. اور یہ پریشر, البتہ وہ پریشر بڑھاتے رہیں گے گورنمنٹ پر, یہ پریشر رہے گا. ابھی ایک اور بھی آپ ذہن میں رکھیں, 800 ارب روپے کے نئے ٹیکسز لگانے ہیں, اور خان صاحب چاہیں گے کہ یہ انہیں آ کے نہ لگانے پڑیں فوری طور پر. اور یہی گورنمنٹ جو ہے وہ ساری وہ سمیٹے جو آئی ایم ایف کی پروگراموں کی وجہ سے جو بدنامی ہو رہی ہے. تو اس لیے میرے خیال میں خان صاحب کو کوئی جلدی نہیں, اور ابھی بھی شاید انہوں نے کہا ہے کہ 8-9 مہینے وہ انتظار کر سکتے ہیں الیکشن کا. یہ بھی مجھے کوئی بتا رہا تھا, کوئی کوٹ کر رہا تھا انہیں. تو جی انہوں نے آج کہا ہے کہ 9 ماہ بعد الیکشنز ہوں گے. ہاں, تو جیتنا ہم نہیں ہے. تو میرے خیال میں وہ ان بیانات کے ذریعے اپنا کانسٹنٹ پریشر رکھیں گے گورنمنٹ کے اوپر, اور اپنی جو انہوں نے لوگوں کو موبلائز کیا ہوا ہے اس کو موبلائز رکھیں گے تاکہ الیکشن تک یہ جو موبلائزیشن ہے یہ ان کے مینڈیٹ میں ڈال سکے. تو اس لیے اس طرح کے بیانات بھی آتے رہیں گے میرا خیال ہے. جی بھٹی صاحب ساتھ ہی رہیے. قاری صاحب آپ یہ بتائیے گا, آپ سے جاننا چاہوں گی کہ مؤنس صلاحی کا رد عمل سامنے آیا. ٹویٹر پیغام وہ جاری کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم اپنے وعدے پر قائم ہیں, جب خان صاحب کہیں گے ہم اسمبلیاں توڑ دیں گے. تو کیسے دیکھ رہے ہیں آپ ان کی اسٹیٹمنٹ کو؟ ابھی ارلی ہے فیصلہ, تو چلیں ایک آ گیا ان کی طرف سے. میری بھی یہی ہے کہ اس وقت خان صاحب کی جو پاپولیرٹی ہے اس سے چودھری جو ہے پنجاب کے وہ فائدہ اٹھانے کی کوشش کریں گے. اور دوسری بات یہ ہے کہ میرا خیال یہ ہے کہ جتنی دفعہ ان کو دھوکے ملے ہیں اس شریف ڈائنیسٹی سے, وہ میرا نہیں خیال, میری خود 1-2 دفعہ چوہدری صاحب سے بات ہو رہی تھی تو 5-6 موقعوں پر انہوں نے کہا تھا جی ہمیں جو ہے وہ ڈچ کیا گیا ہے. تو میرا نہیں خیال کہ یہ وائز ہوگا. اس وقت تو ضرورت ہے مسلم لیگ نون کو, کہیں بھی ان کی اب جو ہے یہ صوبوں میں حکومت نہیں ہے تو وہ چاہیں گے, لیکن یہ ہے کہ وہ اپنی کنوینئنس پہ ڈچ کر دیتی ہے پی ایم ایل این جب بھی چاہے. وہ 1-2 دفعہ سی ایم بنانے کا جو ہوا, بعد میں انہیں اسپیکرشپ دے دی, اور اس کے علاوہ بھی اور وہ نہیں چاہیں گے. لہٰذا میرا خیال میں وائز ڈیسیژن چودھری کے لیے یہی ہوگا کہ وہ اس ڈائٹ کے ساتھ جائیں, اور یہ جو پاپولیرٹی کی لہر ہے اس میں وہ خان صاحب کی پالیسیز کو سیکنڈ کریں. اسی پر بھٹی صاحب کا سٹانس لے لیتے ہیں. بھٹی صاحب کہیے گا, ہم کہہ سکتے ہیں کہ ابھی ابتدائی سٹیٹمنٹ ہے, لیکن جس وقت میں یہ سٹیٹمنٹ آئی ہے یہ کافی اہمیت کی حامل ہو سکتی ہے. دیکھیں مونس لائی صاحب کا غالباً ٹویٹ بھی آ گیا ہے, اور وہ اس وقت پاکستان میں نہیں ہے, اور مونس لائی صاحب وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز لائی صاحب کے صاحبزادے ہیں, اور یقیناً انہوں نے کہا ہم اپنے وعدے پر قائم ہیں, جب بھی وہ عمران خان کہیں گے اسی وقت اسمبلی تحلیل کر دی جائے گی, توڑ دی جائے گی. تو یقیناً انہوں نے اپنے والد جو پنجاب کے وزیر اعلیٰ پرویز لائی سے مشاورت کے بعد کہا ہوگا, اور انہوں نے, میرا خیال ہے کہ اب پرویز جس طرح پی ٹی آئی مقبول ہے, کاف لیگ کو بھی آئندہ الیکشن میں جانے کے لیے عوامی پاپولر سٹانس لینا ہوگا. تو وہ عمران خان کا بظاہر ساتھ دیں گے بادی النظر میں, کیونکہ نون لیگ نے انہیں ماضی میں بہت دفعہ دھوکہ دے چکا, ڈچ کر چکے ہیں. تو ان کے پاس بھی بظاہر ایک راستہ, سیاسی راستہ. عارف حمید بھٹی صاحب اور سعید قاضی صاحب اب ہمارے ساتھ ہی رہے گا.